दोनों भाई अम्मी की चिड़िया को हर रात पीते और मैं देखकर तरसती रहती। एक रात जैसे ही मेरे दोनों भाइयों ने, मेरा नाम निमरा है, मेरी उम्र इस वक्त 22 साल है, मैं 2 भाइयों की इकलौती बहन हूँ और कॉलेज में पढ़ती हूँ। मेरी फैमिली टोटल 5 अफराद पर मुश्तमिल है। हम 3 बहन भाई और अम्मी अबू। मेरे अब्बू एक सरकारी मुलाजिम हैं और इस्लामाबाद जॉब के सिलसिले में मुकीम हैं। घर में मेरी अम्मी और मेरे 2 बड़े भाई होते हैं। मेरे बड़े भाई का नाम रेहान है और उससे छोटे भाई का नाम ज़ीशान है। मैं अपने दोनों भाइयों से छोटी हूँ। बड़े भाई रेहान की उम्र तकरीबन 28 साल है और छोटे भाई ज़ीशान की उम्र तकरीबन 26 साल है। दोनों भाई दिखने में काफ़ी खूबसूरत और जवान लड़के नज़र आते हैं। हमारे मोहल्ले की सब लड़कियां ही मेरे दोनों भाइयों पर मरती हैं और वो दोनों उन कामों से दूर ही रहते हैं जिनकी अम्मी अब्बू बहुत सख्त थे और उन्होंने दोनों भाइयों को बाहर किसी भी किस्म का कोई एंजॉय करने की इजाज़त नहीं दी। मेरी अम्मी का नाम रूबी है। अम्मी दिखने में काफ़ी खूबसूरत और नौजवान है। मैं बचपन से ही देखती आ रही थी कि अम्मी अब्बू की आपस में कम बनती थी क्योंकि अब्बू अक्सर जॉब के सिलसिले में शहर से बाहर ही रहते थे और अम्मी उनके पीछे अकेली पड़ जाती थी और अम्मी को भी किसी मर्द की बाहों के सहारे की ज़रूरत थी। इसीलिए अम्मी अब्बू से नाराज़ी रहती थी और अब्बू जो कि ज़्यादा उम्र को पहुंच चुके थे और वो अम्मी को खुश नहीं रख पाते थे, इसलिए अब अम्मी अब्बू का कुछ ख़ास ख्याल नहीं रखती थी। मेरे दोनों भाई घर पर ही होते थे क्योंकि हमारी अपनी किराना दुकान थी और हम वहाँ से अच्छी खासी इनकम हासिल करते थे और अब्बू भी अच्छा कमाते थे, इसलिए हमें पैसे की कमी नहीं है। मैं शुरू से ही देखती आ रही थी कि मेरे दोनों भाई रेहान और ज़ीशान अम्मी के बहुत करीब थे और अम्मी मुझे कुछ ज़्यादा तवज्जो नहीं देती थी। रेहान और ज़ीशान दोनों ही अम्मी के कमरे में सोते थे और मैं अलग कमरे में सोती थी। हम सब के कमरे अलग अलग थे, लेकिन रेहान और ज़ीशान भाई दोनों को अम्मी अपने साथ ही सुलाती थी। मैं इस बात से काफ़ी परेशान थी क्योंकि अब्बू घर पर नहीं होते थे और अम्मी दोनों भाइयों के साथ ना जाने कमरे में क्या करती थी। मुझे ये देख कर ताज्जुब होता था कि मेरे दोनों भाई जवान हैं और अम्मी रात को उनको कमरे में लेकर जाने क्या करती है। मैं भी 22 साल की नौजवान लड़की हो चुकी थी और हर चीज़ की समझ बूझ रखती थी और जहन में सोचती थी कि अम्मी को ज़रा भी शर्म नहीं आती, वो अपने दोनों बेटों के साथ क्यों ऐसा करती है। मैं कई बार अम्मी को कोई बात बताना चाहती थी मगर खामोश हो जाती थी क्योंकि अभी तक मैंने अम्मी को दोनों भाइयों के साथ रंगे हाथों नहीं पकड़ा था। मैं मौके की तलाश में थे कि कब मैं रेहान भाई और ज़ीशान भाई के साथ अम्मी को करता हुआ देखूं, क्योंकि मेरी भी ख्वाहिशात थी जो मुझे अम्मी को देख के ख़राब कर चुकी थी और मेरा भी दिल चाहता था कि मैं भी अपने दोनों भाइयों के साथ वो ताल्लुक़ कायम करूं जो अम्मी मेरे भाइयों के साथ कायम करती है। एक रात में पानी पीने के लिए उठी तो मैंने देखा कि अम्मी के कमरे से अजीब अजीब आवाज़ें आ रही हैं। मैं उठकर अम्मी के कमरे के दरवाजे के पास गई तो दरवाज़ा लॉक था। मैं अम्मी के कमरे के सामने खड़ी होकर कुछ सोचने लगी कि किस तरह अम्मी के कमरे में झांक सकूं ताकि मुझे इल्म हो कि मेरी अम्मी दोनों भाइयों के साथ कमरे में क्या करती है। मैं कमरे के दरवाजे के सामने ही खड़ी ये बात सोच रही थी कि मुझे ऊपर सीढ़ियों के पास ही एक रोशनदान नजर आया। मैंने उस पर कुर्सी रखी और अंदर की तरफ देखने लगी और अंदर की तरफ देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मेरे दोनों भाई रेहान और ज़ीशान अम्मी के साथ बुरी हरकत कर रहे थे। रेहान भाई अम्मी को पीछे से और ज़ीशान भाई अम्मी के पास बैठे हुए थे और अम्मी के मैं ये मंजर देखकर बहुत हैरान हो चुकी थी कि अम्मी अपने सगे बेटों के साथ ये गंदा खेल खेलती है। अब मैं इंतज़ार में थी कि कब अब्बू वापस आएं और मैं उनको बताऊं। अगले दिन मैंने रेहान भाई से बात की क्योंकि वो बड़े थे और वो मेरी बात समझ सकते थे। मैंने उनसे कहा कि भाई आप रात को अम्मी के साथ कमरे में क्या कर रहे थे। रेहान भाई मेरी बात सुनकर हैरान हो गए और कांपने लगे। मैंने उनको तसल्ली दी कि मैं ये बात किसी को नहीं बताऊंगी। रेहान भाई मेरे आगे हाथ जोड़ने लगे थे और कहने लगे थे
کہ اگر تم نے یہ سب منظر دیکھ لیا ہے تو تم اپنی زبان بند رکھو ورنہ ابو تمہیں زندہ کاٹ دیں گے۔ میں نے ریحان بھائی کو کہا، بھائی دیکھیں میری بھی خواہشات ہیں اور میں بھی جوان ہو چکی ہوں، اگر آپ میرے ساتھ بھی امی کی طرح کھیل کھیلیں گے تو میں کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی۔ ریحان بھائی میری بات مان گئے تھے اور انہوں نے رات کو میرے کمرے میں آنے کی حامی بھر لی تھی۔ اب میں رات ہونے کا انتظار کرنے لگی تھی کیونکہ آج میری بھی برسوں کی خواہش پوری ہونے والی تھی، مگر میرے دل میں یہ خواہش تھی کہ امی کی طرح میرے بھی دونوں بھائی ہی میرے ساتھ۔ میں نے ریحان بھائی کو کہا کہ آپ ذیشان بھائی کو بھی اپنے ساتھ میرے کمرے میں لے آنا اور وہ بھی میرے ساتھ، مگر ریحان بھائی کہنے لگے کہ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا کیونکہ ہمیں امی کے ساتھ سے کوئی جھجک نہیں، کیونکہ ہم اس کام کے عادی ہو چکے ہیں اور آپ کے ساتھ پہلی دفعہ ہوگا، اسی لیے ہم اکیلے ہی آپ کے ساتھ۔ میں بھائی ریحان کی بات مان گئی تھی اور اب میں صبح کالج گئی اور کالج سے واپس آئی تو میں بہت خوش تھی کہ آج میرے ساتھ بھی ریحان بھائی امی کی طرح پیار کریں گے، مگر میری بدقسمتی ریحان بھائی کو رات کسی کام سے دوسرے شہر جانا پڑا تو ریحان بھائی میری خواہش کو ادھورا چھوڑ کر چلے گئے۔ اسی رات میں اٹھی، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، میرے دل میں عجیب سے وسوسے پیدا ہو رہے تھے۔ میں پھر امی کے کمرے کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی تو میرے چھوٹے بھائی ذیشان امی کے ساتھ لگے ہوئے۔ میں امی سے جیلس ہونے لگی کہ امی کی تو موجیں لگی ہوئی ہے اور وہ اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ وہی کام کرتی ہے جو میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں۔ اب میں ریحان بھائی کا انتظار کرنے لگی تھی، مگر وہ کچھ دن کے لیے دوسرے شہر میری خالہ کے پاس چلے گئے تھے۔ اگلی رات میں نے ذیشان بھائی کو پکڑا اور ان کو بھی کمرے میں لے گئی اور ساری بات بتائی کہ آپ امی کے ساتھ اور میں نے ریحان بھائی اور آپ کو پکڑ لیا تھا اور آج آپ کو بھی بتا رہی ہوں کہ میں ابو کو بتا دوں گی۔ ان کو ایک طرح سے میں ڈرا رہی تھی تاکہ وہ میرے ساتھ بھی یہ سب کام کریں جو امی کے ساتھ کرتے ہیں، کیونکہ میں بھی ان دونوں بھائیوں سے اپنا کام نکالنا چاہتے تھے۔ ذیشان بھائی بھی میری بات سن کر ڈر گئے تھے، کمرے میں آنے کی حامی بھر لی تھی اور مگر وہ کہہ رہے تھے کہ میں رات کو آپ کے کمرے میں نہیں آ سکتا کیونکہ رات کو امی ہمیں کہیں نہیں جانے دیتی اور وہ رات ہم سے اپنا کام کرواتی ہے، اسی لیے میں رات کو تمہارے کمرے میں نہیں آ سکتا۔ میں نے ذیشان بھائی کو کہا چلو کل دن کو دیکھتے ہیں، اور ذیشان بھائی امی کے کمرے میں امی کا گھر کا کام کرنے کے لیے چلے گئے۔ میں بھی روشن دان کے پاس جا کر وہ منظر دیکھا کرتی کہ میرے دونوں بھائی امی کا کام کرتے تھے، مگر آج کی رات ذیشان بھائی اکیلے ہی گھر کا کام کر رہے تھے کیونکہ وہ ریحان بھائی سے چھوٹے تھے، اسی لیے آج میں ذیشان بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے امی کا کام اور گھر کا اچھے سے کیا تھا اور امی ذیشان بھائی سے کہہ رہی تھی کہ آپ ریحان بھائی سے زیادہ اچھے اور بہتر طریقے سے پرفارم کرتے ہو۔ اگلے دن ریحان بھائی خالہ کے پاس سے واپس آ گئے تھے تو دن کو امی کسی کام سے باہر چلی گئی اور میں نے دونوں بھائیوں کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔